अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनों और सहेलियों, क्या हाल चाल है। ये मिले मेरे आज छोटे से शेर से। ये मेरी बेटी है छोटी। और उस दिन मैंने आप लोगों से रूटीन शेयर की थी अपनी सुबह से शाम तक की। और उसके बाद किसी वजह से आप सबको ट्रीट पड़ी, उन्हें पार्टी देनी पड़ी छोटी सी, तो हम लोग पिज़्ज़ा खाने गए थे। और ये मेरी बेटी हैं। अचानक ही हम लोग गए थे, कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं था हम लोगों का, लेकिन जाना पड़ा। और इनके आने से पहले मैंने अपना सैलड ख़त्म कर लिया था क्योंकि मुझे भूख बड़ी ज़्यादा लगी हुई थी। और ये यहाँ पे सुबह हो चुकी है, सुबह के 6-5 बज गए हैं। और अच्छा, मेरे बच्चों को बड़ी भूख लगती है, पता नहीं बाकी सबके बच्चों को भी लगती है या नहीं। सुबह टाइम तो उन्होंने कहना था कि सुबह सुबह हम लोगों को खाना चाहिए, लेकिन जब उनकी तबीयत थोड़ी ठीक हो फिर वो कहती हैं, अदरवाइज़ वो नहीं खाती हैं। और ये मिल्क शेक बन रहा है उनके लिए। मेरा दिल नहीं कर रहा था कुछ पकाने को, सुबह को बनाने को। पता नहीं क्या आजकल थकावट हुई पड़ी है और तबीयत कुछ ख़राब है, इसी वजह से ये व्लॉग भी मेरा थोड़ा सा देर से आएगा, क्योंकि मैंने एडिट काफ़ी देर का करके रखा हुआ है, लेकिन मुझसे ना वॉइस ओवर ही नहीं हो रही, क्योंकि ज़ुकाम लगा हुआ था और उसकी वजह से बस दिल नहीं कर रहा था। ये देखे कितनी माशाल्लाह से हमारे यहाँ पे बारिश हुई है, और तकरीबन काफ़ी देर बाद हुई है। बड़ी ईद पे बारिश हुई थी हमारे यहाँ, पता नहीं क्या था। बाकी सारे इतराफ़ में हो रही थी, साइडों पे हो रही थी। अल्लाह ताला, हमारे गांव में नहीं हो रही थी। बड़ी ये बात थी एक परेशानी वाली, मुझे बड़ी परेशान ये बात करती थी कि बाकी जगहों पे बारिश हो रही है, हमारे इधर क्यों नहीं हो रही बारिश। फिर शुक्र है अल्लाह का कि अल्लाह ताला ने अपना रहम किया, करम किया, और बड़ी बारिश हुई, बड़ी ज़्यादा बारिश हुई है। ऐसे वो परनाले जो उनसे थे भर भर के आ रहे थे। मुझे बताइएगा परनाले किसको कहते हैं। सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है, क्योंकि जब मैं भी आई थी ना यहाँ पे शुरू शुरू में, मुझे भी नहीं पता था परनाले और पारछों का क्या होता है। मुझे मेरी सास ने कहा और मुझे पता ही नहीं लगा। फिर बाद में मुझे बताती हैं, मैं आपको भी बताती हूँ कि ये जो छतों से पानी आता है ना नीचे, इसको कहते हैं पारछे, परनाले। पारछा ही परनाला होता है और परनाला ही पारछा होता है, एक ही है चीज़। ये हमारी, और ये हवेली हमारी बारिश के साथ ये भी गंदी हुई थी सारी। वो दोनों मेरे देवर बैठे हुए बैठ के समोसे खा रहे थे। मुझे जब सुलह मारी तो उनके ख़त्म ही हो गए थे मैं फिर मुंह संवारने लग गई। ये सारी भैंसें हैं, कुछ हमने बेच दी हैं। और ये मैं दिखा रही हूँ यहाँ पे, ये जो सा मुर्गा है ये बड़ा बदतमीज़ है। जब कोई बच्चे वगैरह हवेली में आए ना तो उनको आगे से पड़ जाता है। ये खोता है, खोता नहीं खोती है, हाँ जी खोती है और ये जो वाइट कलर का है ना, ये हमने ज़िबा करके खा लेना है। ये बड़ा तंग करता है, आप सब कहते चल तो इन्हें तो असी दसने हैं। ये वाला, इसको खा लेना हम लोगों ने। थोड़े दिनों बाद इसके कबाब शबाब खाएंगे बना के, बिरयानी बना के खाएंगे। है ही बेचारा छोटा सा, भी इतना बड़ा नहीं है। ये भैंस गोबर कर रही है। आई होप कि आपको बुरा नहीं लगा होगा, क्योंकि हमें भी नहीं लगता, आदी हो गए हम लोग। ये छोटा शेर है हमारा। ये मेरी छोटी बेटी है, छोटी है 9 माह की, 18 को इसने 9 माह की हो जाना। मुझे थोड़ा सा मौका मिलता है ना, मौसम ठंडा बनता है, मैं जल्दी से रेडीमेड कपड़े पहना लेती हूँ बच्चों को। कहती हूँ पैसे पूरे करने पैसे। ये आपको पता ही होगा, टोका होता है इसमें, जो सा घास होता है ना वो कुतरते हैं, भैंसों का चारा।
یہ اندر تو ہوتی ہے، تو میں سردیوں کو بھینسوں کو باندھتے ہیں اندر، کیونکہ ٹھنڈ لگتی ہے ان کو باہر بڑی زیادہ ٹھنڈ بیچاری۔ اچھا بھینسیں بھی بڑی ہوتی ہیں، میری دادو ہوتی تھی اور وہ کہتی تھی کہ انہاں نوں بڑا غصہ چڑھدا ہے، تسی دودھ چوندے جے نا لڑیا نہ کرو، پھر زیادہ دودھ دین گیاں۔ اور واقعی ایسے ہوا کہ ایک بھینس تھی، تو میرے نا چاچو نے اس کو گالی نکالی، اس نے غصے سے دودھ اوپر چڑھا لیا اپنا، اوپر چڑھا لیتی ہے دودھ، نہیں دیتی غصے سے بھینسیں جو سی ہوتی ہیں، اتنا ان کو غصہ چڑھتا ہے۔ ویسے ہیں تو ڈنگر کہتے ہیں، ڈنگر ہیں، انہوں نے کہڑا پتہ ہوتا ہے انہیں۔ وہی بات ہوئی، میری دادی گئی، میری دادی نے جا کے پیار دیا، تھاپڑا دیا اس کو، اور واقعی پھر جب دودھ چونے بیٹھے میرے دوسرے چاچو تو وہ دودھ دینے لگ گئی تھی۔ یہ دیکھیں یہاں پہ میں دکھا رہی ہوں میری چھوٹی بیٹی نے دسترخوان کیسے سجایا ہوا ہے۔ کہتی ہے ماما اپنی اپنی نکروں پہ بیٹھنا، اپنی اپنی نکروں پہ پلیٹ ہو، ہمیں پکڑنی نہ پڑے۔ اور یہ ناشتہ کر رہے ہیں ہم لوگ۔ میں بس صبح یہی کرتی ہوں، ڈائٹ سٹارٹ ہے، اور ڈائٹ میں بس یہی ہے، روز میں 2 پیس کھا لیتی ہوں، دل کو سمجھاتی ہوں صبح 1 ہی کھانا ہے، آج 2 کھا لینی ہوں۔ اور ڈائٹ کر کے میں نے اپنا کافی وزن جو سا کم کیا ہے، کیونکہ میرا پہلے چھوٹی بیٹی کے بعد اتنا زیادہ وزن تھا کہ مجھے لگتا ہے 90 یا 100 سے زیادہ ہوگا کلو سے۔ اور پھر میں نے کیسے کیا کہ ایکسرسائز جو سی تھی وہ اس کی ایپ کر لی اپنے موبائل میں، روز ایکسرسائز کرتی تھی میں، تھوڑی تھوڑی نا اپنی بڑھاتی کی 30 منٹس کی وہ دیتے تھے، اور میں نے شکر ہے میں نے کی پوری، اور اب میرا جو سا ویٹ ہے وہ کافی کم ہے، وزن کم کر لیا میں نے۔ پتہ نہیں اب میں نے ویسے ویٹ کیا نہیں ہے، لیکن مجھے جو کپڑے تھے پرانے وہ سارے لوز ہو گئے ہیں، چھوٹی عید پہ، بڑی عید پہ۔ بڑی عید یہ 2 ماہ پہلے میں بڑی موٹی تھی، اب شکر ہے تھوڑی سی ٹھیک ہوئی ہوں۔ بندہ ہیلدی ہو نا، نہ بیٹھا جاتا ہے نہ کام کیا جاتا، بس بیٹھ کے سارے سوال پائی جو اے چیز پڑھائی دوسرے تنگ آ جاندے نے، موٹی آپ ہوئی مصیبت سانوں پئی ہوئی ہے۔ اور میں ویسے ہی کسی کو اتنے سوال نہیں ڈالتی، اوائڈ ہی کرتی ہوں، باقی لوگ تنگ آ جاتے ہیں، کوئی بھی کہنا ماننے سے انکار کر دیتے، بہن تو موٹی ہے اسی کی کریے۔ یہ دیکھیں یہ چھوٹی جو سی اس کی میں نے تھوڑی سی ویڈیو ایڈ کی ہے۔ اب یہ میں نے روشنی جلائی ہے موبائل کی، یہ کیا کر رہی ہے بھلا، یہ روشنی کو پکڑنے کی کوشش کر رہی ہے، چھوٹی سی ہے ماشاءاللہ، بڑی ایکٹیو ہے۔ رونق ہے نا گھر کی، جب یہ نہیں تھی تو ہم لوگ اتنے چپ چاپ گھر میں ہوتے تھے، بس اپنے اپنے کاموں کو لگے ہوئے ہیں، بچے پڑھ رہے ہیں اور بس بچے میں لیپ ٹاپ لے کے بیٹھے ہیں، ہم لوگ موبائل لے کے بیٹھے ہیں، اور میں چپ کر کے بیٹھی رہتی تھی۔